दूसरी जानिब साइफर केस में अहम पेशरफ्त हुई है। पहले भी अर्ज़ किया हमने इब्तिदा में कि फ़र्द जुर्म आयद हुई इमरान खान साहब पे और शाह महमूद कुरैशी साहब पे, और कहा गया चार्जशीट में जो तफसीली है कि खान साहब ने बतौर वज़ीर-ए-आज़म गैर कानूनी तौर पर साइफर अपने पास रखा और साइफर की मालूमात को गैर ज़रूरी अफराद तक पहुँचाया और कौमी सलामती को ख़तरे में डाला। शाह महमूद ने जुर्म में मुआवनत की। सर ये तो बड़ा संगीन चार्जशीट है। चार्जशीट है ना? हाँ जी, इल्ज़ाम यानी, हाँ, फैसला तो नहीं है। फैसला नहीं है तो अभी तो चार्जशीट किया गया है, फर्द जुर्म पढ़ के सुनाई गई है और खान साहब ने भी और शाह साहब ने भी, दोनों ने फरमाया, कुछ समझ में नहीं आया। हाँ। तो बहरहाल अब उनको चाहिए कि बड़ी संजीदगी से अपना मुकदमा लड़ें और संजीदा वकला जो हैं उनकी खिदमत हासिल करें, क्योंकि FIA ने शाह खावर जो हैं जी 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 उनको प्रोसिक्यूटर मुकर्रर किया है और बड़े वो संजीदा वकील हैं और समझदार, तो पूरी संजीदगी से मुकदमा लड़े। नहीं, वो एक्टिव थे। आज जब वकला ने जो वकला सफाई फ़र्द जुर्म की कार्रवाई रोकने की दरख्वास्त की तो उन्होंने इंटरवीन किया, नहीं उन्होंने दलाइल दिए। ये मामला जो है ना, अब आज सुप्रीम कोर्ट में भी काजी फायद ईसा साहब के सामने जब मुकदमा इलेक्शन 90 रोज वो भी मैं रखा के अंदर कराने का पेश हुआ तो बार बार यही कह रहे थे, बात उन्होंने बड़ी अहम कही। उन्होंने कहा जब वकील जो है ना, जब सियासतदान बन जाते हैं या सियासतदानों के लहजे में बात करते हैं तो फिर बड़े मसाइल पैदा होते हैं। तो हमारे जो वकील हैं, ये जो पार्टी वर्कर होते हैं ना, जब वो वकील बन जाते हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस पे उनका जोर होता है और अपनी प्रोजेक्शन पे जोर होता है, या वो सियासी मामलात जो हैं उनको प्रोजेक्ट करने पे जोर होता है। मुकदमे में जो कानूनी मामलात हैं वो ज़रा ढीले पड़ जाते हैं। तो मेरा ख्याल ये जो मुकदमा बड़ा संजीदा मुकदमा है और इसको बड़ी संजीदगी से लड़ा जाना चाहिए। हमारा मशवरा यही होगा। मशवरा इस मुकदमे के फैसला जो भी हो उससे ख़दशा है कि खान साहब इंतखाबी सियासत से भी आउट हो सकते हैं। तो इंतखाबी सियासत है तो मेरा ख्याल अभी कोई आउट हो चुके हैं या नहीं हुए? अभी दरखास्तें ताक़ुब कर रही हैं, इलेक्शन कमीशन ने भी दरखास्त दी है जी, वो भी टेकअप होना है, उनमें कि उनको पार्टी ओहदे से हटाया जाए। वो भी इलेक्शन कमीशन रख ली दरख्वास्त। जो भी इफेक्ट हो, कोई भी इफेक्ट हो सकता है, लेकिन मुकदमा जो है वो उसी तरह लड़ा जाना चाहिए जैसे मुकदमा लड़ा जाता है। वो जो आप फरमा रहे थे इंतखाबात का केस, उसमें चीफ जस्टिस ने आज बड़े अहम सवाल भी पूछे, रिमार्क्स भी दिए, जहाँ पर उन्होंने कहा कि अगर हम नई मरदमशुमारी का लदम करार दें तो इंतखाब किस मरदमशुमारी के तहत करवाएं। और फिर जब अली ज़फ़र साहब से वो दलाइल दे रहे थे, उन्होंने पूछा कि ये PTA ने जो दरख्वास्त दी है किसके तवस्सु से दी है। तो उन्होंने कहा जी उमर अयूब, उनके जो मौजूद हैं, उनका जी उमर अयूब भी रूपोश हैं बाकी रहनुमाओं की तरह। तो उन्होंने कहा उमर अयूब के दादा कौन थे? तो वकील ने कहा जी उमर अयूब के दादा जो हैं वो अयूब खान थे। तो उन्होंने कहा क्या उमर अयूब अपने दादा के इक़दाम की मज़म्मत करेंगे? क्या उनके दादा ने अपने दौर में इंतखाबात कराए थे या नहीं? जाहिर है। और यही नहीं बल्कि उन्होंने कहा कि अयूब खान ने 1956 के आइन की खिलाफ वर्जी करते हुए असेंबली तहलील की थी। क्या उमर अयूब अपने दादा के इक़दाम की मज़म्मत करेंगे या जमहूरी हो चुके हैं? चलें अभी इन बातों को रहने दें, बाद में तो जाहिर है कि उमर अयूब तो सियासत में है ना, अब दादा के इक़दाम की जिम्मेदारी तो उनकी नहीं है ना। दादा सियासत में नहीं थे? नहीं, दादा तो फौजी थे। पहला मार्शल लॉ लगाया, ये बिद्दत तो वहीं से शुरू हुई ना जी, मार्शल लॉ लगाने की। और उसके फिर जो नुकसानात हुए और जिस तरीके से वो कंसेंसस डॉक्यूमेंट जो था 1956 का, जब उसे तार तार किया गया तो नया दस्तूर नहीं बन सका। अच्छा, वैसे अगर दादा हुजूर जो है उमर अयूब साहब के, वो ये गैर आइनी इक़दाम ना करते तो उसको अवॉइड किया जा सकता था? बिल्कुल किया जा सकता था। 1959 में तो इंतखाबात होने वाले थे, तो जनरल सिकंदर मिर्जा जो सदर थे उनके साथ मिलकर ये काम हुआ ना, मिली भगत से। और सदर ने उनको चिट्ठी लिखी। वो कह सकते थे कि मैं पैरवी नहीं वे नहीं करता क्योंकि ये खिलाफ आइन है, लेकिन वो तो खुद मंसूबे बना रहे थे। और उन्होंने एक मार्शल लॉ इस मुल्क में प्लान लगा है, बाकायदा मनसूबा बंदी के साथ। ये वाला है वो अयूब खान का मार्शल लॉ, जिसमें उनका कोई एजेंडा भी था। वो चाहते थे पार्लिमानी निज़ाम को ख़त्म किया जाए, सदारती निज़ाम लाया जाए। प्लान था तो उससे मुराद क्या हो गया? वो सोच रहे थे, उन्होंने अपने लिखा भी है। और वो मंसूबे, उन्होंने एक मुल्क की तरक्की का एक मंसूबा बनाया था। वो सियासी निज़ाम जो था उसको, वो पार्लिमानी निज़ाम, उसको रद्द करना चाहते थे, सदारती निज़ाम लाना चाहते थे। सदारती निज़ाम और फिर इनडायरेक्ट इंतखाबात, बराह रास्त ना हो। उनका कहना यह था कि लोगों को वरखला के जो भी कोई होता है मजमे बाद आता है
تو لوگوں کو ورغلا دیتا ہے اور ان سے ووٹ لے لیتا ہے. تو اس میں بھی چیک ہونا چاہیے. تو بالواسطہ انتخابات ہوں, یعنی پہلے لوگ بیسک ڈیموکریسیز کے ممبر کو چنیں, وہ جو بی ڈی ممبرز, اور پھر وہ آگے اسمبلی کو چنیں. تو انہوں نے صدارتی نظام نافذ کیا اور براہ راست بالغ رائے دہی جو تھی اس کا حق ختم کر دیا. یہ دو بنیادی باتیں تھیں جس پر وہ مارشاء اللہ لگایا انہوں نے, اور پھر مارشاء اللہ کے تحت بہت کچھ ترقی ہوئی. لیکن جو کچھ حاصل ہوا تھا 1965 کی جنگ چھیڑ کر اس میں جھونک دیا, اس کو جھونک دیا گیا. تو یہ ایک اچھا, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو صدارتی نظام والا معاملہ ہے اور ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کرنے کا سیاسی جو فارمولہ ہوتا ہے, یہ پرانا پھر خواب ہے, پرانی خواب ہے. لیکن پارلیمانی یہ ہر 10-15 سال بعد, جب عمران خان صاحب خود دور حکومت میں تھے اور ووٹ آف نو کانفیڈنس سے کچھ عرصہ پہلے تک خان صاحب کے قریبی سیاسی حلقے بھی صدارتی نظام کی اہمیت کو اجاگر کرنا شروع ہو گئے. پارلیمان جو بھی لیڈر پاپولر لیڈر ہوتے ہیں وہ اسی صدارتی نظام کی بات کرتے ہیں. بھٹو صاحب نے بھی وزیر اعظم کو بڑا اسٹرینگتھن کیا تھا اور بعد میں وہ صدارتی نظام لانا چاہتے جی, ان کی خواہش بھی, ان کی خواہش تھی. اسی طرح عمران خان صاحب کی تھی. اور وہاں شیخ مجیب الرحمان جو تھے بنگلہ دیش میں, تو انہوں نے صدارتی نظام نافذ کر دیا, لیکن ون پارٹی سٹیٹ بھی بنا دی, لیکن چل نہیں پائی. تو بات یہ ہے کہ جو پارلیمانی نظام ہے اس کے خلاف بھی بڑے دلائل موجود ہیں, کیونکہ وہ کانسٹیٹوئنسی لیڈرز, خاص طور پر جو ہمارا ملک ہے نا جس میں زرعی اصلاحات نہیں ہوئی, اس کے نتیجے میں جو الیکٹیبلز ہیں ان کے یرغمالی ہو جاتے ہیں ان کے حلقے کے لوگ. یہ تو اس کے حق میں دلیل ہے. نہیں, اس کے خلاف ہے. نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ صدارتی نظام کے حق میں. یہاں لینڈ ریفارمز نہیں ہوئی, اس وجہ سے فساد بڑا برپا ہوتا ہے ہماری سیاست میں. تو پارلیمانی نظام کے خلاف بھی بڑے دلائل موجود ہیں. لیکن یہ مسئلہ یہ ہے دونوں سسٹم بیک وقت پوری دنیا میں ڈیلیور بھی کر رہے ہیں. نہیں, مگر ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں کنسنسس نہیں ہو پایا نا اس بات پر. ہم پارلیمانی نظام کے رسیا رہے اور اسی پر ہم, کیونکہ برطانیہ میں پارلیمانی نظام ہے تو بنگلہ دیش میں بھی وہی چلا بالآخر, اور بھارت میں بھی وہی چل رہا ہے. لیکن بھارت میں انہوں نے لینڈ ریفارمز کر دی. ایک تو یعنی دیکھیں نا, بڑی ذمہ داریاں ختم ہو گئیں, اور اس کے بعد ہم نے کیا کیا, ہم نے لینڈ ریفارمز بھی نہیں کی, اور زرعی آمدنی جو ہے اس کو انکم ٹیکس سے استثنا دے دیا. نہیں, وہ ہے ہی نہیں. سب سے جو زرعی آمدن اور زرعی معاملات کے اوپر جو ہمارے ٹیکسیشن ہے وہ سب سے پتھیٹک ہے, اس کو صوبوں کا مسئلہ بنا دیا. تو یہ جو ہمارے دستور بنانے والے تھے انہوں نے اپنے آپ کو پروٹیکٹ کیا نا, تاکہ ہمارے اوپر نہ لگے انکم ٹیکس جو ہے. تو یہ ایک المیہ ہے. لیکن بہرحال قومیں جو ہیں اس کنسنسس پہ چلتی ہیں جو ان کے درمیان ہو جاتا ہے, اور ہمارے ہاں پارلیمانی نظام جو ہے اس پہ کیونکہ کنسنسس کریٹ ہوا اور سب جماعتوں نے اس کو تسلیم کر لیا. ایک بنیادی وجہ اور بھی تو ہے نا سر, یہ تو آپ نے تکنیکی وجہ بتائی نا, ایک بنیادی وجہ کیا یہ نہیں ہے کہ ان لائک انڈیا جہاں پہ یہی جو پارلیمانی نظام ہے اس نے اپنی نوک پلک درست کر کے کنسسٹنسی وہاں تھی, تو ہمارے یہاں کنسسٹنسی نہ ڈکٹیٹرشپ کو ملی, نہ پارلیمانی جمہوری نظام کو ملی. اس کی وجوہات کیا ہیں وہ لمبی بحث ہے,